3 नोकों वाला असगर को तीर लगा तो आवाज़ी हाय अली असगर। वाहिद शहीद है करबला का गाजी अब्बास, जब सीने रहवार से गिरा तो खैमों में एक आवाज़ आई वाहिद अब्बास। हाय ओ मेरी चादर, हाय ओ मेरा पर्दा, हाय ओ मेरा बुर्का। हाय ओ मेरी चादर। करबला का हमेशा शायद आप में से किसी ने वो मंजर देखा हो। मैंने वो चश्मीर गवाह हूँ, मैंने खुदा कुछ देखा। पुराना इमाम बाग का होता था ना, अब तो तामीर नहीं हो रही। पुराना शादी इमाम बाग का होता था, सामने मर्द बैठते थे, इधर जाकिर के दाएं हाथ पे मस्तूरात बैठते थे। तो मौला के एक जाकिर ने सराइकी अदब का सरकार वफा की शहादत का एक मिसरा पढ़ा। आज मिसरा क्या था कि करबला गामे शाम करबला में उसने पढ़ा लत्था सीन तो मान फिरावा। ये कहना था, मैंने खुद देखा इतना कोहरा, बंदे उठा के मजमे में से ले गए, बेहोश हो रहे बंदे। कयामत का मंजर, लत्था सीन तो मान फिरावा था। कोई 8-10 मरतबा आके से कहा गया दोबारा पढ़, दोबारा पढ़। बाबा जी अचानक मस्तूरों के किनारे में से एक सफ़ेद बालों वाली अम्मा बाहर आई, मरकब के किनारे पे खड़े होकर हाथ जोड़ के कहती है, मौला का जाकिर मैं तेरी माँ के बराबर हूँ, जैसे मैं कहती हूँ ना वैसे जाकिर ने कहा अम्मा हुक्म कर। बीबी आवाज़ देके कहती है ऐसे पढ़ लत्था जीन तो बुर्गा पहना। सादात गैर सादात, चलो रो पड़े हो तो एक जुमला और सुन लो। हर शहीद का सर नो के नेजा पे सवार हो, हर शहीद, लेकिन वाहिद शहीद है करबला का गाजी अब्बास, जिसका सर नेजे पे बुलंद नहीं होता। तुम्हारा क्या ख्याल है कि इन्होंने कोशिश नहीं की होगी? इजाज़त आपके लिए भाई जुमला पढ़ने जा रहा हूँ। सैयदो गैर सैयदो, तुम्हारा क्या ख्याल है कि इन्होंने कोशिश नहीं की होगी? 10 मरतबा 9 मरतबा गाजी का सर नेज़े पे उठाया, 9 मरतबा गाजी ज़मीन पे आया। रोने वालों आपका क्या ख्याल है कि गाजी के सर को कुरान समझते थे, नेज़े को बेहद समझते थे, बड़े एहतराम से गाजी का सर नौ के नेज़ा पे रखते थे। मुझे मिंबर की कसम है, अलम अब्बास की कसम है, हरामी गाजी के सर को उल्टा के ज़मीन पे रखता था, ऊपर से नेज़ा मारते थे। रोने वाला नेज़ा बुलंद होता था, गाजी ज़मीन पे आ पड़ता था। रोने वालों जब 9वीं मरतबा गाजी ज़मीन पे आया, मक्तरे दरबंदी वाले ने ये फिक्रा लिखा है, हरामी कहता है फिर नेज़ा मार, भले चाहे कातिल था गाजी का, भले चाहे दुश्मन था हुसैन का। हरामज़ादा आवाज़ दे के कहता है आके देख मुझे बता, गाजी के सर में कोई जगह नहीं रह गई। अब नेज़ा मारो तो काम मारो, गाजी के सर में कोई जगह नहीं रह गई। अल्लाह तुम्हारा मातम कबूल फरमाए। सादात है सादात, अल्लाह लानत करे खोली बेगैरत पे। ये हरामज़ादा कहता है सर मेरे पास ले आओ, मैं कोई ऐसा इंतजाम करूँगा शाम तक सर संभालना नहीं पड़ेगा। और रोने वाला हरामज़ादे ने पता नहीं किस चीज़ के साथ, जुमला सख्त है मैं नहीं पढ़ सकता, पता नहीं किस शय के साथ गाजी की एक कान से दूसरे कान पर रस्सी को गुजारा। रोने वाला सर को घोड़े की गर्दन से बांधा, सैयदो गैर सैयदो, घोड़ा चलता सर घुटनों से टकराता, घोड़ा रुकता सर जमीन से टकराता, और जब टकराता तो एक आवाज आती काश मुझे लड़ने की इजाजत दे। आज़म अल्लाह हुजूरकुम तकब्बल अल्लाह हुजूरकुम। ये है ना अब्बास, सर पे खोद रखा, ज़िरा पहनी, तलवार हिमायल की, तीर उठाया, कमान उठाई, खंजर भाला, जितने हथियार थे गाजी के, मुकम्मल हुसैन का जर्नैल बन के खैमे से बाहर निकला। आवाज़ देके कहता अब नया लिबास, अच्छा लिबास छोटे भाई पहने तो बड़े भाइयों को दिखाते हैं ना। गाजी कहता मौला देख मुझे कितना अच्छा लग रहा है। उस वक्त गरीब करबला की आवाज़, गाजी ये तुझे अच्छा नहीं लग रहा, तू इनको अच्छा लग रहा है।
اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. اس لباس کی شان تیرے وجود سے بڑھ گئی ہے. اور سید ہو گئے سید. اچھا غازی کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ مولا خود تو اجازت دی ہے. اب جاؤں گا میں پوچھوں گا اکبر کو برچی کس نے لائی ہے. میں پوچھوں گا قاسم کی لاش پہ گھوڑے کس نے دوڑائے ہیں. میں پوچھوں گا بسم اللہ. اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. وہ سید و غیر سید و حسین کی آواز غازی خود اتار دے. زیرہ رکھ دے, خنجر رکھ دے, بھالا رکھ دے, تیر رکھ دے, کمان رکھ دے. صرف ایک نیزہ ہے یا تلوار, دو روایت ہے یا ایک نیزہ یا تلوار, یہ لے جا. اور رونے والے غازی کی آواز مولا لڑنا نہیں میں نے. حسین کی آواز غازی لڑنا چاہتے ہو تو پھر بات یاد رکھنا, لو تلوار بھی لے جاؤ, نیزہ بھی لے جاؤ, سارے ہتھیار لے جاؤ. لیکن ایک بات یاد غازی رکھنا, جب جتنے تو بندے مارے گا بدلے میری زینب نے دینے, بدلے میری بہنوں نے دینے ہیں. سیدو غیر سیدو, اگلا جملہ میں نے کسی کتاب میں نہیں پڑھا, بس میرے دل کی بات ہے, سن لو. اگر رونا آ جائے تو میرا دل کہتا ہے جب حسین نے کہا نا بدلے میری زینب نے دینے ہیں, رونے والا اس وقت غازی نے کہا ہوگا مولا مجھے آگے آگے چلا, خود میرے پیچھے پیچھے چل, 9 لاکھ حرامزادوں کے پاس پہنچ جا اور ان سے کہے کہ تم غازی کو مارنے کے لیے آئے ہو نا, لو میرا غازی آ گیا ہے, جتنا مارنا ہے مار لو, میری بہنوں کو کچھ نہ کرے. مرحبا مرحبا مرحبا. بیٹا مسائب ہو تو پھر سمجھ گیا کوئی بات. اللہ تمہارا ماتم قبول فرمائے. سادات غیر سادات, ایک جملہ میرے استاد محترم قبلہ محمد عباس رضوی صاحب کا ہے, اللہ ان کو شفاء کاملہ وعاجلہ عطا فرمائے. بڑا ہی خوبصورت جملہ ہے یاز بھائی. انہوں نے کہا کہ جب غازی خیمے سے چلے, جب جناب علی اکبر چلے تھے تو حسین اکبر کے پیچھے پیچھے دوڑے, لیکن جب غازی چلے نا تو کیا حسین چلے پیچھے پیچھے؟ نہیں, حسین غازی کے پیچھے نہیں چلے. غازی چلے, حسین بہنوں کے خیمے میں آئے, ایک ایک بہن کے خیمے کے پردے کو گرایا اور حسین نے پڑھا اِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ. سیدو غیر سیدو, اب جملہ میرا آخری ہے, مقدر میں عبادت ہے تو کر لینا. یہ جو 9 لاکھ حرام زادے تھے, یہ ڈر ہی مولا عباس کا تھا. رونے والوں, جب کتے شبر نے انعام کر دیا نا, جس کی آس پہ علی کی بیٹیاں آئی تھی, اس کے بازو قلم ہو گئے, اس نے زین چھوڑ دیے. سادات غیر سادات, اب تیر والے نے تیر مارا, تلوار والے نے تلوار ماری, خنجر والے نے خنجر مارا, نیزے والے نے نیزہ مارا. تیرے لیے روایت پڑھ رہا ہوں, مقتل دربندی والا لکھتا ہے کربلا میں کوئی ایسا نیزہ نہیں تھا جس کی نوک پہ غازی کا گوشت نہیں تھا. عظم اللہ حجورکم, تقبل اللہ حجورکم. اللہ تیرا ماتم قبول فرمائے. حسین غازی کے قریب پہنچے, دونوں ہاتھ کمر پہ رکھے, آوازی علا ان کا سارا سہلی, غازی میری کمر ٹوٹ گئی ہے. وہ سیدو غیر سیدو, جب حسین نے کمر پہ ہاتھ رکھے نا, اور رونے والے 9 لاکھ حرام زادے ہنستے تھے, ہنس ہنس کے غازی کو تلوار مارتے تھے, تلوار مار کے گوشت علیحدہ کرتے تھے, نیزے پہ بلند کرتے تھے, اور ناچ ناچ کے کہتے تھے اب بچا بہنوں کی چادر, اب بچا بہنوں کا برقع, اب بچا سکینہ کے در, اب بچا بیٹی کا داج. اللہ لعنت اللہ.